वजारत खजाना को चाहिए था, 2-4 पेपर्स तो लिख के हमें दे देती। मसले क्या हैं? यस, HEC सेंटर में होनी नहीं चाहिए। डिग्री अटेस्टेशन कराने जाओ तो कहते हैं अपना स्कूल के सर्टिफिकेट्स भी लेके आओ। यार ये HEC का क्या काम है स्कूल के सर्टिफिकेट से? सरकारी घर ही अगर बंद कर देना तो आपका डेट का प्रॉब्लम हल हो जाता है। FPR को क्या हक है बोलने की? FPR तो सिर्फ कलेक्शन का डिवाइस है और कुछ नहीं है। कहिएगा 11वीं NFC का पहला इजलास हुआ है। मुजम्मिल असलम की जानिब से कहा जा रहा है कि जी वसाइल की तकसीम की कोई बात ही नहीं है, तो फिर इजलास का मकसद क्या है? हमें नहीं आती जी। इस मुल्क में हम हर चीज जल्दी में करते हैं, तेजी में करते हैं, बगैर सोचे करते हैं, फिर बाद में रोते हैं कि यार ये गड़बड़ हो गई। NFC का निज़ाम भी बहुत जल्दी में हुआ था 7th का, उसके बाद 8, 9, 10 निकल गई, हमने उस पर काम ही कोई नहीं किया। अब 11वीं का हम जल्दी में हैं और बीच में प्रोविंसेस डाल दें, कुछ भी डाल दें। जब भी हम कोई काम करते हैं हम कोई उसके ऊपर रिसर्च नहीं करते। अब इतने इसको 30 साल हो गए, इसको नहीं मेरा ख्याल कितने नहीं गलत है 15 साल हो गए हैं NFC 7th NFC को याद किया था, 15-18 साल हो गए मेरा ख्याल। इसको आपने कभी स्टडी नहीं किया, कभी कोई पेशकश नहीं की। वजारत खजाना को चाहिए था कि इस पे 2-4 पेपर्स तो लिख के हमें दे देती कि मसले क्या हैं। अब आप टीवी वाले बताते हैं BSP को उधर कर दो, HEC को उधर कर दो, ये कर दो, बिल्कुल ठीक है करते हैं भाई, बट कुछ थोड़ा सा गौर तो कर दे। पूरी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस पड़ी है, उसमें कोई 1000 बंदा है, प्लानिंग कमीशन 1000 बंदा है, कोई एक बंदा है इस पैसे को व्हाइट पेपर नहीं निकाल सकता था? मेरा तो ख्याल है सबसे पहली चीज तो ये होनी चाहिए। दूसरी चीज ये है कि यस, HEC सेंटर में होनी नहीं चाहिए, जरूरत कोई नहीं है बिल्कुल। और HEC का निज़ाम को भी बदलने की जरूरत है, बहुत उसका फरसूदा पुराना निज़ाम है। इसमें 2 किताबें लिख चुका हूँ, खुदा के वास्ते खुद बोल के तंग लगे। किसी की बात तो ये सुनते नहीं है भाई, किसी एक्सपर्ट की तो बात सुनते नहीं, सिर्फ टीवी पे हमें 5 मिनट मिल जाते हैं, चुप करके बोल जाते हैं, ठीक है, कोई सुनता नहीं है। मिनिस्टर साहब तो सख्त सो रहे हैं। अब मसला ये है कि जी HEC का निज़ाम बदलने की जरूरत है। डिग्री अटेस्टेशन क्या होती है? इसने जिंदगी खराब की है लोगों की। बच्चे फिरते हैं 10-10 3-3 महीने फिरते हैं, 4-4 महीने फिरते हैं डिग्री अटेस्टेशन में। ये क्या मुसीबत है? तंग क्यों करते हैं सबको? डिग्री अटेस्टेशन कराने जाओ तो कहते हैं अपना स्कूल के सर्टिफिकेट्स भी लेके आओ। यार ये HEC का क्या काम है स्कूल के सर्टिफिकेट से? तो पहली चीज तो ये है कि हमारी जिंदगी, आम सिटीजन की जिंदगी तो आसान करें, बजाय इसके कि HEC में 10 नदीम साहब, कहीं यही वजह तो नहीं है कि फंड्स की कमी है, मुश्किलात हैं, तो फिर इसी तरह से लोगों को उलझाकर उनसे बटोरे जाएं? कोई फंड्स की कमी नहीं है, सिर्फ ये है कि इनके मुंह खुले हुए हैं। जो IMF की रिपोर्ट भी कहती है इनके मुंह खुले हुए हैं। ये इन्होंने ये सारी चीजें, अटेस्टेशन की जरूरत है मुझे बताइए, किसको जरूरत है? अब ये कहते हैं, मुझे ये कहते हैं एक बंदा बाहर से डिग्री करके आया है स्विट्जरलैंड से, उसको कहते हैं 6 महीनों का, उसको कहते हैं तूने डिग्री टेस्ट करानी है। और स्विट्जरलैंड वाले कह रहे हैं भाई जिसको डिग्री मिली है, तो आप कौन होते हैं टेस्ट करने वाले? हार्वर्ड वाले कहते हैं डिग्री टेस्ट करानी है, तो HEC वाले कहते हैं डिग्री टेस्ट करनी है। तो HEC को तो बंद करें, डिग्री अटेस्टेशन का निजाम खत्म करें। पॉलिटिशियंस अपनी गलती की वजह से, इनकी गलती की वजह से लगा था डिग्री अटेस्टेशन, बिकॉज ये जाली डिग्रीज ले रहे थे, हमें मुसीबत डाल दी है। आम लोगों को, मैं तो खैर बेचारा नहीं इसमें शामिल, आम लोगों को मुसीबत डाल दी है। तो मुझे बताइए ये क्या निजाम है? 12 प्रोविंसेस बन रहे हैं, 13 पता नहीं 32 बन रहे हैं, 20 बन रहे हैं। फैसल वावड़ा साहब कभी कुछ कहते हैं, कभी कोई कुछ कह देता है। भाई एक पेपर तो दें, हमें बताएं तो सही क्या हो रहा है। वो रात के अंधेरे में एक दिन सड़ नहीं आएगा, डबल सेनेट हो गया और 28 अमेंडमेंट आ जाएगी, प्रोविंसेस बन जाएंगे। अगर प्रोविंसेस बन जाएंगे तो मुझे बताइए कितने गवर्नर होंगे, कितने चीफ मिनिस्टर होंगे, कितने MNAs होंगे, MPAs होंगे, कितनी मतलब कितनी मुसीबत, कितने नए घर होंगे, कितनी सरकारी गाड़ी होंगी। मैं कहता हूँ अगर ये नए घर, अगर ये सिर्फ सरकारी गाड़ी बंद कर दें, मैंने इस पे 1000 बार ही लिखा है, पेपर लिखे, सरकारी घर ही अगर बंद कर देना तो आपका डेट का प्रॉब्लम हल हो जाता, आपका जो कर्जा है खत्म हो जाता। सरकारी घर अगर खत्म कर दे, सरकारी घरों की एक ही मुल्क रहेगा दुनिया में सरकारी घर मिलते हैं, और सरकारी घर नहीं मिलते, सरकारी महल मिलते हैं। ऐसे ही है, एक ही मुल्क रहेगा 10-10 गाड़ी एक सेक्रेटरी लिए फिर है, सेक्रेटरी छोड़े DC नदीम साहब, ज़राए के हवाले से ये भी खबरें आ रही हैं कि FBR ने टैक्स की वसूलियों का 5% सूबों को देने की मुखालफत कर दी है, तो क्या FBR ऐसा कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता। आप खुद ही कहते हैं इन्होंने एक पॉलिसी बोर्ड बनाया है, और पॉलिसी बोर्ड जो है वो FBR से पॉलिसी ले ली है। ये 40 साल से ये बात चल रही है, FBR से पॉलिसी ले लेनी है। एक पॉलिसी बोर्ड बना भी दिया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। फिर FBR को क्या हक है बोलने की? FBR तो सिर्फ कलेक्शन का डिवाइस है और कुछ नहीं है। उनका काम सिर्फ पैसे इकट्ठे करना है। कैसे पैसे इस्तेमाल होते हैं FBR का कोई हक नहीं उसमें कहने का। ये खुद कहते हैं, मैं नहीं कहता, खुद कहते हैं ये लोग, अपने लॉज बनाते हैं, ये फिर अपने उसको कॉन्ट्रडिक्ट करते हैं। FBR कैसे पैसे इस्तेमाल होंगे? अच्छा सर, इस पर भी आप कमेंट चाहेंगे कि जो मौजूदा सूरत हाल है, विफाक को मजबूत करने की बातें हो रही हैं, सूबों का कोई हिस्से में से कटौतियां करने की बात हो रही हैं, तो क्या सूबे ये अफोर्ड कर सकते हैं? ये फैसला ठीक है?
دیکھیے جی پہلی چیز تو یہ ہے ہر کسی کو اپنا پیٹ چھوٹا کرنا ہے. وفاق میں 50 منسٹریوں کی ضرورت کیا ہے؟ وفاق میں 18th امینڈمنٹ میں بہت سے بہت 8 یا 10 منسٹری ہونی چاہیے تھی. ہر پولیٹیشین کو منسٹری چاہیے ہوتی ہے. پہلے تو میں تو یہ لکھتا رہتا ہوں کہ منسٹریوں کو کٹ کریں بھائی, منسٹریاں کم ہونی چاہیے, پھر اسٹیٹ منسٹر بھی نہیں ہونے چاہیے, پھر ایڈوائزرز بھی نہیں ہونے چاہیے. خدا کے واسطے آپ خود اپنا اتنا خرچہ بڑھا لیتے ہیں, پھر ایڈوائزرز ہر کسی کو گاڑی گھر یہ وہ, یار یہ کیا تماشے ہیں, یہ تو کولونیل تماشے ہیں. ان کو بند کریں, نمبر 1. نمبر 2, ایجنسیز نہیں, ہر جگہ جو نئی ایجنسی, اب بجلی میں میرے خیال کو 27 ایجنسی تھی میں نے گنی تھی, ابھی ایک اور بن گئی ہے. کیوں ایک اور بن گئی ہے بھائی بجلی کی ایجنسی؟ ابھی ہر جگہ انہوں نے 26 نئی ایجنسیز بنائی ہیں. پنجاب میں تو بہت زیادہ بنائی ہیں ایجنسیز. اسموک کی ایجنسی بن گئی, تو اب جناب وہ پتہ نہیں کیا انہوں نے بنا دی ہے, لینڈ کی ایجنسی بنا دی ہے. ہر جگہ ایجنسی بنا دیتے ہیں. ہم نے یہاں NDMA بنائی ہوئی ہے, وہاں PDS میں بنی ہوئی ہے. آپ کا 5-6 ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسیز ہیں, ایک فلڈ آتا ہے وہ بھی مینج نہیں ہوتا آپ سے جی. تو یہ جو ایجنسیز اتنی ساری بنی ہوئی ہیں, ہر جگہ دیکھو ایک نئی ایجنسی بن جاتی ہے, روز نئی بھرتیاں ہو جاتی ہیں. ندیم صاحب وہاں ایجنسیاں بن رہی ہیں اور عوام کو سہولتیں مل رہی نہیں, عوام کو نوکریاں مل نہیں رہی, عوام بے روزگار ہے. دیکھیے جی عوام بے روزگار کوئی نہیں ہے, یہ بھی آپ لوگ ذرا تھوڑا سا پڑھ کے آیا کریں. عوام کوئی بے روزگار نہیں ہے. عوام اپنا کام کر رہی ہے, چاہے چھاپڑیاں لگا رہی ہے, چاہے اسمگل کر رہی ہے, انفارمل سیکٹر میں عوام کام کر رہی ہے. لیکن ندیم صاحب اس سطح پر تو کامیاب نہیں ہے نا, جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ سرکاری گاڑیاں انہیں ملی ہوئی ہے, باہر ملے ہوئے, تو عوام تو خطہ غربت کی لکیر تک ہی کام کر رہی ہے جتنا بھی دیکھ رہے ہیں ہم. نہیں جی دیکھیں, عوام کو آپ چھوڑ دیں, آپ کو عوام کا نہیں پتا, مجھے بھی نہیں پتا, ٹھیک ہے. عوام جو کر رہی ہے وہ کر رہی ہے, اس کو کرنے دیں. عوام کو کوئی ضرورت نہیں حکومت کی. عوام کو چھوڑ دیں, حکومت کو کہیں اپنا پیٹ کاٹے, حکومت کو کہیں اپنے آپے میں رہے. یہ نہیں کہ ہر منسٹر کو 10 دیکھیں نا, منسٹر نکل رہا تھا 5 گاڑیاں آگے پیچھے. مجھے تو یاد ہے جب منسٹر نکلتا تھا کوئی گاڑی بھی نہیں ہوتی تھی. پھر ان کو جناب اپنے ماشاءاللہ آپ چلے جائیں منسٹرز انکلیو میں ذرا چل کے دیکھیں نا, کتنے گارڈ کھڑے ہیں, کتنی چیزیں, مطلب ویلے کھڑے ہیں سارے. ڈپلومیٹک انکلیو چل جائیں دیکھیں ویلے کھڑے ہیں سارے. بھائی کیوں آپ نے اتنی تماشے بنائے ہوئے؟ آپ نے ہر سڑک بند کرنی ہے, اس کے اندر 50 پولیس والے, 100 پولیس والے ویلے کھڑے. اور بھائی کوئی اپنا نظام تو ٹھیک کرے نا. کوئی نظام ٹھیک نہیں کرنا, بس بندے بھرتی کر کے لگائی جانے. اور انہوں نے ایک ہی چیز سوچتے ہیں, بس ہماری ٹھاٹھ بڑھ جائے اور بندے لگا دیں. ندیم صاحب اس کا یہ بالکل تنقید ہم بھی کرتے رہتے ہیں, لیکن جواب ایک ہی ہمیں سننے کو ملتا ہے, وہی گھسا پٹا کہ جی سیکیورٹی کے بہت زیادہ مسائل ہیں, اور ان کی بھی جو سیکیورٹی ہے وہ بھی ہم نے دیکھنا یقینی بنانی ہے. تو اس کے لیے یہ سارے اللہ تللے آپ کہہ لیں یا انتظامات کہہ لیں. سیکیورٹی کے مسائل عام آدمی کے, میرے آپ کے نہیں ہیں. سیکیورٹی کے مسائل ان کے ہی ہیں. اچھا, ان کی سیکیورٹی کے مسائل میں ہم لوگ مر جاتے ہیں. ابھی کل ایک ایکسیڈنٹ ہوا سرینا کے پاس, کیونکہ سیکیورٹی میں آپ یہ کرتے ہیں, میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے, آپ سڑکیں بند کر دیتے ہیں, لوگوں کو سمجھ نہیں آتی وہ کہاں جائیں, پھر ون وے توڑتے ہیں, پھر آگے پیچھے جاتے ہیں, اس میں ہماری جانیں پھنس جاتی ہیں. ایک عام آدمی کی جان پھنس جاتی ہے. جب گاڑیاں افراتفری میں جا رہی ہوتی ہیں, خود ہی کہتے ہیں رول کیسے فالو کرے. اگر آپ نے سڑک بند کر دی تو دوسرے بندے نے جانا ہے ون وے توڑ کے, تو میں آ رہا ہوں ادھر سے, تو گاڑی لگ گئی تو کیا ہوگا؟ سیکیورٹی ایسے تو نہیں ہوتی کہ صرف ایک بندے کی سیکیورٹی, پھر یہ برہمن ہے, برہمنوں کی سیکیورٹی ہو رہی ہے, عام شودروں کی سیکیورٹی نہیں ہو سکتی. تو میرا خیال ہے اس ملک میں ہر چیز ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے, اور بہت گہری ڈیبیٹ کی ضرورت ہے. ڈیبیٹ آپ کر نہیں دیتے کیونکہ VIPs کا ایگو اتنا بڑا ہے, وہ حیران ہو جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ بول رہا ہے, کیسے بول رہا ہے, ہمارے خلاف بول رہا ہے. VIP کا ایگو بھی تو بہت بڑا ہے نا, ان کی انا بھی بہت ہے. تو ہمیں خدا کے ندیم صاحب ہماری بھی بڑی فکر ہے, مطلب کئی 100 لوگوں پر ایک آدھا کانسٹیبل تو ہوتا ہے, اتنی تقسیم تو کی ہوئی ہے انہوں نے. جی بالکل کی ہوئی ہے کہ کانسٹیبل ہوتا ہے. میرے سامنے ایک بندے کی وفات ہوگی, اس کو مار دیا کسی نے آ کے یہاں. کانسٹیبل آیا 8-10 گھنٹے کے بعد. تو خدا کے واسطے کوئی نظام بنانا ہے, نظام بنائے. یہ جو سرکاری خرچے ہوتے کس لیے ہوتے ہیں؟ اچھا BISP جو آپ بات کر رہے تھے, ابھی BISP کیا ہے مجھے بتائیے, کہ پولیٹیکل وہیکل ہے یا عوام کے لیے وہیکل ہے؟ اس میں آپ نے لوگوں کو شامل کیا ہوا ہے, وہ بیٹھے رہتے ہیں, خیرات لیتے رہتے ہیں, نکلتے ہی کبھی نہیں. یار مجھے سمجھ نہیں آتی نظام کیا ہے. اس نظام کو تو ٹھیک کر لینا تھوڑا سا. BISP کیا ہے, پھر ان کے فیورٹس کو ملتا ہے.
हर बंदा आके बीएसपी अपनी तरीके से चलाना चाहता है। बिजली का निजाम क्या, बिजली का निजाम भी नहीं ठीक होता। हमसे कौन सा निजाम ठीक होता है, ये बताएं। ये फोकस क्यों नहीं करते निजाम ठीक करने पे? पैसे डिवाइड कर रहे हैं, निजाम क्या ठीक करेंगे? बिजली का निजाम 40 साल पुराना है, इसको क्यों नहीं ठीक कर सकते, मुझे बताइए। इसको आज तक, अभी तक इसमें सर्कुलर डेट का आता है हमें काम। सर्कुलर डेट का लफ्ज खत्म हो जाना चाहिए इस मुल्क से। प्राइसिंग आपकी इतनी गंदी है, आपकी मैनेजमेंट इतनी गंदी है, हम सुनते रहते हैं इसमें लॉसेस होते हैं, लाइन लॉसेस होते हैं। भाई क्यों होते हैं? 40 साल के बाद आप ठीक नहीं कर सकते लाइन लॉसेस? तो क्या इतनी बड़ी फहरिस्त है, उस पर काम करना शुरू करें ना। निजाम को बेहतर करने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया नदीमुल हक साहब आपके वक्त का।